बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑफिशियल सादिया अफजाल। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रवां हफ्ते कैसे प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए शाम पर सीरिया पर जो मौशी पाबंदियां थी वो उठाने का फैसला किया। और उसके बाद वही हुआ जो खदशा जाहिर किया जा रहा था और जिस चीज़ की उम्मीद की जा रही थी एक तरीके से, कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो कि अपने पहले टेन्योर में यूएई और बहरीन से अब्राहम अकॉर्ड साइन करवा चुके हैं, यानी कि वो इजराइल के साथ सफारती ताल्लुकात रखते हैं, इजराइल को मान चुके हैं। और यही तवक्को अब शाम से भी की जा रही है कि एक तरीके से शाम को ये इनाम दिया गया है कि आप से हम मौशी पाबंदियां उठा लेंगे, आप अपने मुल्क की इकॉनमी को बेहतर करने का आपको मौका भी मिलेगा, लेकिन बदले में आपने करना क्या है कि आपने इजराइल के साथ सफारती ताल्लुकात कायम करने हैं। और इसी चीज़ को लेकर शाम और इजराइल के काफ़ी जो राउंड ऑफ टॉक्स हैं वो हो भी चुके हैं। और हमें नज़र आ रहा है कि बहुत जल्दी शाम भी अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बनने जा रहा है, उस पर दस्तखत कर देगा। अब अगर देखा जाए तो रस्मी शराइत तो उस तरीके से नहीं रखी गई हैं, मतलब कि शराइत के बगैर ही शाम पर से ये इकोनॉमिक सैंक्शंस उठा ली गई हैं, लेकिन ये सब जानते हैं कि इसके पस पर्दा क्या चीज़ तय हुई है और क्या चीज़ एक्सपेक्ट की जा रही है सीरिया से, कि क्या वो चीज़ें हैं जो इस वक्त अमरीकी सदर चाहते हैं कि उनके सेकेंड टेन्योर में क्या होना चाहिए इजराइल को लेकर। और ऐसा नहीं है कि शाम ही वो वाहिद मुल्क होगा जो कि इजराइल के साथ सफारती ताल्लुकात कायम करेगा। इसके बाद हमें मशरिक वस्ता के और जो ममालिक हैं वो भी यही काम करते दिखाई देंगे। अब मशरिक वस्ता में रहते हुए शाम की तरफ से इस तरीके से इजराइल को तस्लीम करना, इसका ऑब्वियसली क्या मतलब हुआ कि इजराइल की जो अजारतदारी है मशरिक वस्ता में, आप उसको तस्लीम कर रहे हैं, उसको परवान चढ़ा रहे हैं। और साथ ही साथ दीगर ममालिक भी ऑब्वियसली यही कोशिश करेंगे कि अब नेक्स्ट उनके लिए ताल्लुकात की राह जो है वो हमवार हो। और ऑब्वियसली तमाम ममालिक जो है वो अपने इकोनॉमिक मुफाद को सामने रखते हुए फैसले कर रहे हैं। लेकिन अफसोस की बात है कि इस तरीके से इजराइल को मौका दिया जा रहा है उसके इन्फ्लुएंस का और उसके इजारादारी को और बढ़ाने का। अब अगर एक तरीके से देखा जाए तो शाम के जो नए सदर हैं अहमद अल शरा, वो शाम को अपनी हुकूमत को किस तरीके से चलाएंगे, इजराइल के मफादात को सामने रखते हुए। और शाम इजराइल की एक सैटेलाइट रियासत के तौर पे यहाँ पे काम कर रहा होगा जो भरपूर दिफा करेगा उन तमाम मफादात का जो कि इजराइल से वाबस्ता हैं। अब एक चीज़ इसमें मैं आपको बताऊं कि इजराइल और शाम के माबैन एक 50 साल पुराना एक तनाज़ा है जो कि गोलान हाइट्स का है और जिस पर इजराइल ने कब्जा किया हुआ है। अब फॉर्मली इस पे उस तरीके से बात तो नहीं हुई है, लेकिन होगा क्या कि अगर वाकई में शामी सदर जो हैं, शामी हुकूमत जो है वो उस इलाके को, गोलान हाइट्स को सरेंडर कर देते हैं, इजराइल को दे देते हैं, तो दो चीजें देखी जाएंगी। एक ये कि क्या बशारुल असद के हामी लोग अहमद अल शरा के लिए कोई खतरा बन सकते हैं, और दूसरी चीज ये कि अहमद अल शरा की अपनी मकबूलियत कहाँ पर जाएगी। तो मुझे ऐसा लगता है इन दोनों सवालों के जवाब तलाश करने की कोशिश करते हैं कि इसमें से कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि बशारुल असद के जो हामी हैं वो ऑलरेडी काफी कमजोर हो चुके हैं और अहमद अल शरा की बकौल अमेरिका और इजराइल कोई मुखालफत इस वक्त शाम में है नहीं। तो अगर कोई ये तवक्को करे कि नहीं कि मुखालिफ कुछ लोग खड़े हो जाएंगे, कुछ बगावत कर देंगे, अहमद अल शरा पे कोई बुरा वक्त आ जाएगा, उनकी हुकूमत के लिए कोई खतरा बन जाएगा, तो वो होता भी नजर नहीं आ रहा। अब इसमें जो इजरायली वजीर खारजा हैं गिडियन सार, उनका ये कहना है कि इजराइल दुश्मन समझे जाने वाले ममालिक जिनमें शाम और लेबनान आते हैं उनके साथ सफारती ताल्लुकात कायम करने में दिलचस्पी रखता है। हाँ, अलबत्ता गोलान हाइट्स के हवाले से कोई बातचीत नहीं हो सकती। व्हाट डज दैट मीन कि इजराइल किसी सूरत भी, ऐसा नहीं है कि अगर इजराइल को शाम की तरफ से तस्लीम किया जा रहा है तो इजराइल भी उनको गोलान हाइट्स वापस कर दे। वो कह रहा है कि जी इस पर कोई बातचीत हो ही नहीं सकती है, यानी हर सूरत गोलान हाइट्स जो है वो इजराइल अपने पास ही रखेगा। अब गोलान हाइट्स को, इस पहाड़ी इलाके को सरेंडर कर देना, शाम की तरफ से इजराइल को दे देना, ये मशरिक वस्ता में इजराइल की मुकम्मल बालादस्ती एक तरीके से माना जाएगा और ये तस्लीम किया जाएगा कि जी हाँ बिल्कुल हम हाजिर हैं, हम इजराइल के मफादात जो हैं उनको लेकर चलेंगे, उनको तहफ़्फ़ुज़ देंगे और हमारे लिए इजराइल फर्स्ट पॉलिसी जो है वही सब कुछ है और हम इसी पर अमल करते रहेंगे।
اب ایک چیز اور، یہ جو بار بار اسرائیلی وزیر خارجہ کے ایران کو لے کر بھی بیانات آ رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی اسرائیل اور ایران کی جنگ کے بعد مشرق وسطیٰ کے اندر صرف اور صرف اسرائیل کا اثر و رسوخ ہے، ایرانی اثر و رسوخ جو ہے وہ ریجن میں بڑا کم ہوتا چلا جا رہا ہے، اور اب اسی وجہ سے خطے کے دیگر ممالک بھی اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات استوار کریں گے۔ اب اس بیان کو ذرا تھوڑا ڈی کوڈ کرتے ہیں۔ سو بیسکلی وہ یہ کہنے چاہ رہے ہیں کہ جناب مشرق وسطیٰ میں رہنا ہے، اگر اس ریجن میں رہنا ہے تو پھر ہمارے ساتھ چلو، اور اگر ہمارے ساتھ نہیں چلو گے، ہمارے ساتھ تعلقات نہیں رکھو گے، ہمارے ساتھ سفارتی تعلقات نہیں رکھو گے، تو پھر تم اس خطے میں رہ نہیں سکو گے، پھر ہم وہی حال کریں گے جو ہم نے باقی ممالک کا کیا ہے۔ اور اگر واقعی آپ دیکھیں تو اسرائیل اس وقت ایک طرف فلسطین پہ حملہ آور ہے، پھر یمن کے ساتھ بھی یہی سلوک ہو رہا ہے، شام اب آپ کے سامنے ہے کہ وہاں پر کیا ہوا، لیبنان اور ایران پر بھی۔ تو خطے میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ صرف یہیں تک بات محدود رہے گی؟ یہ چیز جو ہے نا اس وقت دنیا کو سمجھ میں نہیں آ رہی، سب کو لگتا ہے کہ ہاں ایک ملک کی بات ہے، ایک ریاست کی بات ہے، اور سب کو لگتا ہے کہ ہم اس سے بچ جائیں گے۔ تو ایسا کہنا یا ایسا سوچنا بہت خام خیالی ہے اگر کسی کو یہ لگتا ہے کہ ہماری باری نہیں آئے گی۔ اب امریکی صدر پورے طریقے سے جو کی پالیسی فرسٹ ٹینیور میں رہی ہے ابراہم ایکارڈز کو لے کے، وہ کوشش کریں گے کہ دیگر جو عرب ریاستیں ہیں وہ بھی بھرپور انداز میں اس کا حصہ بن جائیں۔ اچھا، اب ایک اور چیز جو میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ جی احمد الشرع نے یا شام نے یہ ابھی سے آپ کو بتانا شروع کر دیا ہے کہ ہاں جی ہم اسرائیل کی پراکسی ہیں اور ہم اسرائیل کی پراکسی کے طور پہ کام کرتے رہیں گے۔ وہ کس طریقے سے کہ شام میں احمد الشرع نے جو نئی پالیسی بنائی ہے وہ ایران کے خلاف بنائی ہے، ایران کے خلاف انہوں نے پوزیشن لیا، اور اس میں انہوں نے جو ایرانی شہری ہیں ان کو اپنے ملک میں شام میں داخلے سے منع کر دیا ہے، اور اتنا ہی نہیں ایران کے ساتھ اب ٹریڈ بھی کرنے پہ پابندی لگا دی ہے۔ تو یہ آپ کو صاف صاف الفاظ میں ظاہر کرتا ہے کہ جی اب شام اور اس کی دیکھا دیکھی دیگر ممالک کیا کرنے جا رہے ہیں۔ وہ ممالک جو اپنے ضمیر کا سودا کر رہے ہیں، وہ ممالک جو صرف اور صرف اپنے اکنامک مفادات کو سامنے رکھ رہے ہیں، وہ بھی کہیں نہ کہیں آپ کو اسرائیل کی پراکسی بنتے ہوئے آنے والے دنوں میں نظر آئیں گے۔ تو یہ مت سوچئے گا کہ اسرائیل یہیں پر رک جائے گا، اسرائیل کل اور ممالک کی طرف بڑھے گا، خطے سے اپنا جو رسوخ ہے اس کو اور بڑھاتے ہوئے دنیا کے دیگر علاقوں تک لے کر جانے کی کوشش کرے گا۔ اور یہ اگر کوئی سوچ رہا ہے کہ اس وقت کے جی اسرائیلی اجارہ داری کے آگے ہم سرنگو کر دیتے ہیں اور اسرائیل کے مفادات کا ہم دفاع کریں گے تو اسی میں ہمارا مستقبل ہے، تو یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے، کیونکہ اسرائیل ایک طرف عرب ممالک یا دیگر مشرق وسطیٰ کی ریاستوں سے اپنے آپ کو تسلیم کروا رہا ہے، تو دوسری طرف ایران پر ایک بار پھر سے حملہ آور ہونے کی بھی بھرپور تیاری کر رہا ہے۔ آج کی ویڈیو کے حوالے سے ڈو کامنٹ آن دا ویڈیو، ڈو گیو اس یور فیڈ بیک، ڈو لائک دا ویڈیو، سبسکرائب اینڈ شیئر۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔